अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह रजबुल मुरज्जब का मुबारक महीना शुरू हो गया है और ख्वाजा साहब के उर्स के दिन हैं। मेरे साथ मेरे भतीजे मोहम्मद शामिक अत्तारी मौजूद हैं और मेरे छोटे भाई मोहम्मद मुनीर अत्तारी मौजूद हैं। आज वीडियो मस्त होने वाली है माशाल्लाह। दावत इस्लामी की ख्वाजा साहब की मशहूर मनकबत जिसको महमूद अत्तारी ने पढ़ा उसका रिव्यू करेंगे इंशाल्लाह। हम भी सुनते हैं ये मनकबत, आप भी सुनिए। देखिए, इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। जज़ाकल्लाह। वीडियो स्टार्ट करते हैं। ख्वाजा पिया ख्वाजा पिया ख्वाजा पिया ख्वाजा पिया चराग चिश्त शह आलिया गरीब नवाज बहार अंजुमने मुस्तफा गरीब नवाज। सुनो सुनो मेरे हाजत रवा गरीब नवाज, मैं दे रहा हूँ सदा बर सदा गरीब नवाज। ख्वाजाए ख्वाजगा हामिए बेकसा इल्तिजा सुन लो शाहे उमंग के लिए। ख्वाजाए ख्वाजगा हामिए बेकसा इल्तिजा सुन लो शाहे उमंग के लिए। कर दो करम मेरे ख्वाजा पिया, कर दो करम सईदी मोहतरम, कर दो करम सईदी मोहतरम। तुमको भेजा गया है करम के लिए। ख्वाजा ख्वाजगा हामिए बेकसा इल्तिजा सुन लो शाहे उमंग के लिए। ख्वाजा पिया ख्वाजा पिया ख्वाजा पिया ख्वाजा पिया। नूर शाहे नजफ मेरे ख्वाजा पिया, नूर शाहे नजफ मेरे ख्वाजा पिया। तेरी चौखट से दुनिया ने पाई अता, तेरी चौखट से दुनिया ने पाई अता। खालिके दो जहां से ये रुतबा मिला, खालिके दो जहां से ये रुतबा मिला। तेरे दरबार फैज़ो करम के लिए। इल्तिजा सुन लो शाहे उमंग के लिए। ख्वाजा पिया ख्वाजा पिया ख्वाजा पिया ख्वाजा पिया। शाहे अजमेर मेरा मसीहा है तू, शाहे अजमेर मेरा मसीहा है तू। दर्द मर्दों के दुख का मदावा है तू, दर्द मर्दों के दुख का मदावा है तू। तेरी निस्बत का दामन रहे हाथ में, तेरी निस्बत का दामन रहे हाथ में। बस दवा है यही रंजो गम के लिए। ख्वाजा ख्वाजगा हामिए बेकसा इल्तिजा सुन लो शाहे उमंग के लिए। ख्वाजा पिया ख्वाजा पिया ख्वाजा पिया
خواجہ پیا تھامنا ہاتھ اے سید مہربان تھامنا ہاتھ اے سید مہربان ہے تیرا کام خواجہ خطا پوشیاں ہے تیرا کام خواجہ خطا پوشیاں لاج رکھنا فنا کی معین جہاں لاج رکھنا فنا کی معین جہاں حشر میں تاج دار حرم کے لیے خواجہ خواجگاں حامی بے کساں التجا سن لو شاہ امم کے لیے خواجہ پیا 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 ماشاء اللہ. سبحان اللہ ماشاء اللہ. اتنی پیاری منقبت محمود اتاری نے پڑھی, بہت اچھا لگا. اور اچھا انداز, اچھی وائس, کسے اچھی نہیں لگتی. اور خواجہ صاحب کا درد کیسا ہے. اورنگزیب بادشاہ ایک بار مزار پہ تشریف لے گیا تو کیا دیکھتا ہے, ایک نابینا التجا کر رہا ہے, یا خواجہ آنکھیں دے, یا خواجہ آنکھیں دے. اورنگزیب پوچھتا ہے کہ کتنے عرصے سے تو یہاں پر آنکھیں مانگ رہا ہے. کہا کافی عرصے سے, مگر مجھے آنکھیں نہیں مل رہی. اورنگزیب نے کہا اب میں مزار سے ہو کر واپس لوٹتا ہوں, پھر دیکھتا ہوں اگر تمہاری آنکھیں واپس نہ آئیں تو میں تمہیں قتل کر دوں گا. اب اس کی جان بے بنائی. اورنگزیب تو مزار میں چلا گیا, مگر اس نے رونا دھونا شروع کر دیا, یا خواجہ اب تو جان پہ بنائی, مجھے آنکھیں دے دے. اورنگزیب واپس لوٹتے ہیں تو آنکھیں اس فقیر کی آ چکی ہوتی ہیں, کیونکہ اب اس نے دل سے مانگا. سبحان اللہ. تو آج ہندوستان کے مسلمان دل سے فریاد کر, یا خواجہ غریب نواز کرم کیجیے, ہمارے ہندوستان کی حالت بھی اچھی ہو جائے. انشاءاللہ. بہت ہی پیاری ہے, بہت پیاری منقبت ماشاء اللہ تھی. انداز بھی بہت پیارا تھا ان کا الحمدللہ ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو بیل آئیکن دبا دیجیے گا, سبسکرائب بھی کر لیجیے گا. اللہ تبارک تعالیٰ مجھے آپ کو برکتیں عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.